तंदुरुस्ती हजार नेमत है। कदरे सेहत मरीज से पूछो, तंदुरुस्ती हजार नेमत है। तंदुरुस्ती बहुत बड़ी नेमत है। सेहत और तंदुरुस्ती से बढ़कर कोई नेमत नहीं है। इंसान गरीबी, मुफलसी और नादारी में गुजारा कर लेता है, मगर सेहत की खराबी इंसान को नढाल और बेबस कर देती है। नडाल के मानी है बेहाल कर देना। सेहत और तंदुरुस्ती अल्लाह ताला का अनाम है। सेहतमंद और तंदुरुस्त आदमी अल्लाह ताला की नेमतों से भरपूर फायदा हासिल करता है। वो गरीबी, मुफलसी और नादारी का मुकाबला कर सकता है। नादारी के मानी भी गरीबी के होते हैं। मुकाबले के इम्तिहान में कामयाबी हासिल कर सकता है। तंदुरुस्ती दुनिया में बहुत बड़ी दौलत है। सेहतमंद आदमी हर तरह से मेहनत कर सकता है और मेहनत अल्लाह ताला को इतनी पसंद है कि वो उसे गरीबी से अमीरी अता कर देता है, तंग दस्ती से निजात अदा कर देता है और नेकनामी और कामयाबी इनाम के तौर पर अता कर देता है। अगर दौलतमंद आदमी तंदुरुस्त ना हो तो कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि सेहत अल्लाह ताला की अता है। ये दौलत से नहीं खरीदी जा सकती। बीमार आदमी बहुत दुखी होता है। वो हर वक्त चिड़चिड़ा, परेशान और जिंदगी से बेजार होता है। बेजार होता है, तंग होता है। उसे दुनिया की कोई चीज अच्छी नहीं लगती। उसकी तबीयत हर वक्त परेशान रहती है। उम्दा से उम्दा खुराक उसके लिए बदमजा हो जाती है, यानी अच्छी से अच्छी खुराक जो है वो उसे मजा नहीं देती। इंसान को चाहिए कि तंदुरुस्ती कायम रखने के लिए अल्लाह ताला के बताए हुए उसूलों पर अमल करे। अगर इंसान अपने आप को सेहतमंद रखना चाहता है तो उसे मेहनत से नहीं घबराना चाहिए, क्योंकि तंदुरुस्ती और मेहनत का चोली दामन का साथ है। चोली दामन का साथ है यानी कि दोनों का एक दूसरे के बगैर गुजारा नहीं। देहाती गरीब होने के बावजूद सेहतमंद रहता है और शहरी अमीर होने के बावजूद बीमार रहता है। इसकी वजह यह है कि देहाती मेहनती होता है और शहरी मेहनत से कतराता है। अमीर खाता पीता है लेकिन काम कोई नहीं करता, इसलिए जो खाता है वो हजम नहीं होता और उसे कई किस्म की बीमारियां घेर लेती हैं। अमीर बीमारी से जान छुड़ाने के लिए डॉक्टर के पास जाता है, रुपया पैसा खर्च करता है और दुआएं लेता है, मगर बीमारी नहीं जाती, बल्कि एक की बजाय कई बीमारियां घेर लेती। वो जानता है कि सेहत का राज मेहनत में मोशीदा है, लेकिन मेहनत से जी चुराता है। वो समझता है कि शायद दौलत ही सब कुछ है। वो दौलत से सेहत खरीद लेगा। दौलत से दुनियावी सामान तो खरीदा जा सकता है, लेकिन सेहत नहीं खरीदी जा सकती। सेहत खुदा के बताए हुए असूलों से हासिल होती और इसकी कोई कीमत अदा नहीं करना पड़ती। अमीर आदमी खूब खाता पीता है मगर मेहनत नहीं करता। नतीजा ये होता है कि वो खाने पीने से इतना मोटा हो जाता है कि अपना बोझ भी नहीं उठा सकता और चारपाई का मोहताज बन जाता है। सेहत के लिए खुराक भी लाजमी और अहम चीज है। इंसान को चाहिए कि अच्छी और मुतवाजन खुराक की तरफ खास तवज्जो दे। अक्सर लोग बेतहाशा खाते हैं और खुराक उनको फायदे की बजाय नुकसान देती है। खुराक के लिए बहुत बड़ी एहतियात की जरूरत है। ग़िज़ा हमेशा सादा, खालस और मुतवाज़न होनी चाहिए। अच्छी सेहत का राज ही ये है कि सख्त भूख लगे तो खाओ और अभी कुछ भूख बाकी हो तो खाना छोड़ दो। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाकया लिखा है कि अजम के बादशाहों में से एक ने एक हकीम को मदीने भेज दिया था। अजम से मुराद हमारा इलाका है, जो अरब के अलावा बाकी सारी दुनिया है उसको कहते हैं अजम, ताकि वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व इला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम और सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम का इलाज कर सके। वो शख्स 2 साल तक मदीने में ठहरा रहा, लेकिन कोई उससे इलाज करवाने नहीं आया। वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व इला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, मैं आप लोगों के इलाज के लिए आया था। मुझे यहाँ 2 साल हो गए हैं, कोई मुझसे इलाज करवाने नहीं आया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस टोले का एक तरीका है कि जब तक सख्त भूख ना लगे
تو نہیں کھاتے اور کچھ بھوک ابھی باقی ہوتی ہے کہ کھانا بند کر دیتے ہیں۔ حکیم نے یہ سن کر کہا، "ائی نشان تندرستی است"، یعنی یہی تو صحت کا اصول ہے۔ صحت کے لیے صاف ستھرا رہنا اور صفائی کا اہتمام کرنا بھی ضروری ہے۔ اس سلسلے میں سب سے زیادہ اہم اور ضروری بات جسم و لباس کی صفائی اور پاکیزگی ہے۔ ماحول کو صاف ستھرا رکھنا بھی ضروری ہے۔ ماحول صاف ہوگا تو انسان تندرست رہے گا۔ صحت اور صفائی کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے۔ اس سلسلے میں روزانہ نہانا، ناخن اور دانت صاف کرنا، صاف ستھرا لباس پہننا، دھوئیں اور گرد سے بچنا بہت ضروری ہے۔ اچھی صحت کے لیے رات کو جلد سونا اور صبح سویرے جلدی اٹھنا بھی بہت ضروری ہے۔ صحت کے لیے ورزش لازمی ہے۔ صبح کی سیر، گھڑ سواری، باغبانی اور ہر قسم کی محنت اور ورزش صحت کے لیے نہایت ہی ضروری ہے، اور یہ سب کچھ صبح سویرے اٹھنے سے حاصل ہوتا ہے۔ موسم کوئی بھی ہو اور کیسا بھی ہو، صبح سویرے اٹھیے، وضو کیجئے، نماز پڑھیے، خدا سے اپنی اور ملک و قوم کی بھلائی اور بہتری کی دعا کیجئے، پھر سیر کو نکل جائیے۔ میل 2 میل ضرور سیر کیجئے۔ گھر آ کر تھکاوٹ اتارنے کے لیے غسل کر لیجئے۔ غسل سے فارغ ہو کر ناشتہ کیجئے۔ ناشتے میں متوازن غذا استعمال کیجئے اور پھر اپنا کام شروع کر دیجئے۔ انشاءاللہ بیماری آپ کے قریب بھی نہیں پھٹکے گی۔ اللہ تعالیٰ نے جسم کی ساختی ایسی بنائی ہے کہ اسے کچھ نہ کچھ محنت کی ضرورت پڑتی ہے۔ حرکت کرتے رہو گے تو صحت مند رہو گے، حرکت چھوڑ دو گے تو ٹانگیں من بھر کی ہو جائیں گی اور چلنے پھرنے سے رہ جاؤ گے۔ اس لیے خدا کی دی ہوئی صحت کو بحال رکھنے اور بڑھانے کے لیے کام کرتے رہو، اور اس کے ساتھ ہی ہمیشہ نیک خیال، نیک کام، نیک کردار اور نیک چلن بننے کی کوشش بھی کرتے رہو۔ نیکی کرنے سے ورزش بھی ہوتی ہے اور انعام بھی، صحت بھی ملتی ہے۔ حقیقت میں تندرستی نیکی کے لیے ملتی ہے۔ بس نیکی اور تندرستی سے اپنی عاقبت یعنی کہ آخرت کی زندگی کو سنوارنے کی کوشش میں لگے رہو۔ دنیا میں جتنے بھی عظیم لوگ ہوئے ہیں، انہوں نے دن رات محنت کی۔ محنت سے انسانی جسم اعتدال میں رہتا ہے، اعتدال میں رہتا ہے، اچھی کیفیت میں رہتا ہے۔ دنیا میں کامیاب زندگی بسر کرنے کے لیے صحت مند ہونا بہت ضروری ہے۔ صحت اور تعلیم کا ایک بنیادی اصول ہے کہ صحت مند جسم میں ہمیشہ صحت مند ذہن ہوتا ہے۔ ذہین طلباء صحت کی کمزوری کی وجہ سے دوسرے طالب علموں سے کم محنت کرتے ہیں اور تعلیمی میدان میں پیچھے رہ جاتے ہیں۔ اس کے برعکس صحت مند طلباء محنت اور پڑھائی کے ذریعے آگے نکل جاتے ہیں۔ کمزور صحت کا مالک شخص تو اپنے لیے کچھ کر سکتا ہے اور نہ ہی دوسروں کے کام آ سکتا ہے، کیونکہ تندرستی کے بغیر انسان کوئی بھی کام نہیں کر سکتا۔ تندرستی خدا تعالیٰ کی نعمت ہے، اور یہ اس لیے ملتی ہے کہ ہم نیک کام کر سکیں، رزق حلال کما سکیں اور محنت کر سکیں، ملک و قوم کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر سکیں اور بے بس و لاچار لوگوں کی مدد کر سکیں۔ ہمارا مذہب اسلام بھی صحت کا خاص خیال رکھنے کی ہدایت کرتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تمہارے جسم کا بھی تم پر حق ہے۔ ہمارے مذہب میں مسواک کرنے، بالوں کو کاٹنے، ناخن تراشنے اور جسم و لباس کی صفائی پر زور دیا گیا ہے۔ صفائی اور پاکیزگی کو نصف ایمان قرار دیا گیا ہے۔ اسلام چاہتا ہے کہ مسلمان اپنی صحت پر خاص توجہ دیں اور اپنے آپ کو صحت مند رکھ کر خدا کی عبادت اور اپنے فرائض اچھے طریقے سے سر انجام دے۔ ایک تندرست انسان اپنے اور اپنے اہل و عیال کے لیے رزق حلال تلاش کر سکے۔ صحت مند جسم کے ساتھ صحت مند دماغ بھی ضروری ہے۔ بیمار جسم میں بیمار دماغ ہوتا ہے، وہ ہمیشہ دوسروں کے لیے تکلیف دہ اور مشکل میں ڈالنے والے حربے سوچتا رہتا ہے، طریقے سوچتے رہتا ہے۔ اسلام ایک دین فطرت ہے جو کہ انسانی صحت پر خاص توجہ دیتا ہے، اس لیے صفائی اور تندرستی کو مذہبی فریضہ قرار دیا گیا ہے۔ ہمیں اسلام کے ان سنہری اصولوں پر عمل کرنا چاہیے جو ہمیں اپنے جسم کو تندرست رکھنے کا درس دیتے ہیں، کیونکہ اگر ہمارا جسم تندرست ہوگا تو ہمارا دماغ بھی تندرست ہوگا، اور اگر ہمارا دماغ تندرست ہوگا تو ہماری سوچ بھی تندرست ہوگی، اور اگر ہماری سوچ تندرست ہوگی تو ہمارا معاشرہ بھی تندرست ہوگا۔ صحت مند انسان صحت مند معاشرے کو جنم دیتے ہیں اور بیمار لوگ بیمار معاشرے کو جنم دیتے ہیں۔ فلاح دین و دنیا منحصر ہے تندرستی پر، غرض 100 نعمتوں کی ایک نعمت تندرستی ہے۔
तंदुरुस्ती हजार नेमत है। दराज़ी उम्र का असल राज तंदुरुस्ती में मुज़मिर है, छुपा हुआ है। तंदुरुस्ती मसरत और खुशहाली का सबब बनती है। बीमार सोच के मालिक ज़हनी तौर पर बीमार होते हैं। दौलत के पुजारी रुपए पैसे के लालच में चीजों में मिलावट करके नाजायज हरबे इस्तेमाल करके दौलत कमाने में खुशी महसूस करते हैं, लेकिन उनका ज़मीर उन्हें मलामत करता है, बुरा भला कहता है। नतीजतन वो जिस्मानी और ज़हनी तौर पर बीमार पड़ जाते हैं और फिर तंदुरुस्ती के लिए तरसते रहते हैं और अज़ाब अजीम में मुब्तला होकर अपनी आकबत यानी आखिरत की जिंदगी भी बर्बाद कर देते हैं। रात को सोना सवेरे, सुबह को उठना शताब, शताब यानी कि जल्दी। दौलत तो सेहत बढ़ाए, अक्ल को दे आबोता।